अक्टूबर को जो इजलास तलब किया गया है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ऐन पाकिस्तान का सरबराही इजलास, उसमें एक बहुत अहम जो है वो फैसला होने जा रहा है। जब ये देखा गया सारा कि यहाँ पे 3 मुल्कों में कैसे हुकूमतों का तख्ता उलट दिया गया, एजेके में कैसे कामयाबी मिली, तो एक बड़ा बुनियादी फ़र्क नोट किया गया है। वो फ़र्क ये है कि उन 3 मुल्कों में या एजेके में अवामी मुतालबात के ज़रिए और बराह रास्त अवामी मुतालबात के ज़रिए लोगों को इकट्ठा किया गया। और यानी अवामी मुतालबात, चंद मुतालबात को सामने रख कर एक मुहिम चली और उसके नतीजे में हुकूमत गिर गई। यानी देखना, एक है कि तहरीक इंसाफ इमरान खान की रिहाई या अपोजिशन जो है वो इमरान खान की रिहाई की तहरीक चलाए, उसमें इमरान खान के नाम पे जो जाने देने को तैयार हैं 2-2.5 लाख लोग मैक्सिमम निकल आएंगे। लेकिन जिस तरह से एक चार्टर तैयार हुआ एजेके में, अवाम का हर आदमी का उसमें इंटरेस्ट था, मतलब फौरी तौर पे उसको उसमें चार्म नजर आता था। एक है कि इमरान खान रिहा होंगे, रिहा होकर फिर इस हुकूमत को गिराएंगे, फिर इलेक्शन होगा, फिर इलेक्शन में इमरान खान जीतेंगे, फिर चीफ वज़ीर आज़म बनेंगे, फिर हेल्थ कार्ड बहाल करेंगे, फिर किसानों को रिलीफ देंगे, एहसास प्रोग्राम दोबारा शुरू करेंगे, मुल्क को अरूज देंगे, तरक्की देंगे, कोई इज्जत होगी मुल्क की, कोई बड़े फैसले करेंगे। एक है ये। दूसरा है कि आप ऐसे मुतालबात का चार्टर इस हुकूमत के सामने रखें कि ये मुतालबात मानो, वरना दमादम मस्त कलंदर है, तो इसमें ज्यादा लोग आ जाएंगे। और उसमें जो मेरी इत्तला है उस पर काम शुरू हो चुका है। एक चार्टर तैयार किया जा रहा है, उस चार्टर में पूरी डिमांड्स होंगी। अब वो 60 डिमांड्स भी हो सकती हैं, 70 भी हो सकती हैं। उसमें कुछ डिमांड्स तो वो है ना जो पहले से चल रही हैं। 8 फरवरी के इलेक्शन की जो तहकीकात हैं धांधली की, वो 9 मई के ऊपर कमीशन, 26 नवंबर के ऊपर कमीशन, जो और मुतालबात हैं KPK में ऑपरेशन के हवाले से, ड्रोन हमलों के हवाले से तो हैं। लेकिन इस बार जो अवामी इश्यूज का चार्टर तैयार किया जा रहा है, मेरी इत्तला यह है कि उसके ऊपर एक टीम काम कर रही है। उसके अंदर जो मुतालबात हैं वो उन सारी चीज़ों को नज़र में रखा गया है कि भाई नेपाल में कैसे हो गया, नेपाल में कैसे हुआ। नेपाल में हुआ ये कि वहाँ पे कुछ वीडियोस सामने आई और यूथ में बहुत वायरल हो गई, और फिर उसको बनाया भी गया कि गरीब किस तरह से ज़िंदगी गुजार रहे हैं और अशराफिया की कैसे ज़िंदगी है। गरीब को क्या मिल रहा है, अशराफी को क्या मिल रहा है। गरीब किस तरह से जो है वो उसको 2 वक्त की रोटी नहीं मिल रही, और हुक्मरानों को, अशराफिया को, इन सारों को कौन कौन सी मराहत मिलती हैं, कैसे इनको चीज़ें फ्री मिलती हैं, इनका रहन सहन क्या है और गरीबों का रहन सहन क्या है, जो टैक्स दे रहे हैं उनके ऊपर क्या बीत रही है, और जो टैक्स के पैसों पे मुफ्त में जिंदगियां गुजार रहे हैं वो कितने अय्याशों में। तो उसकी वजह से लोगों के अंदर एक रिएक्शन आया और उसके तहत लोग निकले। तो मेरी इत्तला ये है कि एक चार्टर जो है वो तैयार किया जा रहा है, जिसमें जो मुतालबात हैं, किसानों के मुतालबात भी, किसानों के हवाले से भी मुतालबात होंगे, इंडस्ट्रियलिस्ट के हवाले से भी होंगे, ताजरों के हवाले से भी होंगे, सरकारी मुलाजमीन के हवाले से भी होंगे, और इसी तरह से जो है वो अब यानी हर शोबा ज़िंदगी के लोगों के बराह रास्त, और ऐसे के लोगों को ना उसमें एक चार्म नज़र आएगा। मसलन उसमें सरकारी ये जो तनख्वाहदार तबका है, इसके जो टैक्स है, इसका मामलात हैं, और जो अशराफिया की मुराद है उसका है एक कंपैरिजन। ये वो बड़ा एक कम्प्रिहेंसिव किस्म का एक प्लान जो है वो तैयार किया जा रहा है। और उसमें जो मेरी इत्तला है वो ये है कि जब ये चार्टर तैयार हो जाएगा और ये अप्रूव हो जाएगा और इसके तहत तहरीक शुरू होगी, तो उसमें फिर आम लोगों को, क्योंकि देखें इस वक्त सबसे बड़ा मसला ना क्रेडिबिलिटी का बन गया है। अब आप देख लें कि आपने KPK से लोगों को लेकर निकलना है, KPK के लोग तो निकलने के लिए तैयार हैं, लेकिन मसला है कि लीड कौन करेगा, क्रेडिबिलिटी किसकी है, जिस पे लोगों को ये यकीन हो कि ये हमारे साथ खड़ा होकर गोली खा लेगा लेकिन हमें छोड़ के नहीं जाएगा, हमें धोखा नहीं देकर जाएगा, हमारी पीठ पे छुरा नहीं घोंप के जाएगा, गद्दारी नहीं करके जाएगा। तो अगर एक वहां से लीड करने वाली की क्रेडिबिलिटी होगी तो लोग तो निकलने के लिए तैयार हैं, क्योंकि लोग वैसे ही जो मुल्क के हालात हो गए हैं, जो गुर्बत का लोग शिकार हैं, बहुत ही ज़्यादा लोगों के हालात टफ हैं, फिर महंगाई का नया तूफान सर उठा रहा है, और गुर्बत मजीद बढ़ रही है, बेरोज़गारी बढ़ रही है, और हुकूमतों को फोकस नहीं है। सलामज़दा इलाकों में झूठे सर्वे किए जा रहे हैं, इमदाद ऐलान कुछ किया जा रहा है, दिया कुछ जा रहा है। तो हर तरफ से मतलब इस हुकूमत ने जो है वो चीज़ें जो की हुई हैं, अभी आप देख लें कि जो इन्होंने सऊदी अरब के साथ मुआहदा किया है उसकी कोई डिटेल्स नहीं है, जो ट्रंप के साथ जो कुछ ये कर रहे हैं, मुआहदे कर रहे हैं, कोई डिटेल्स नहीं है। ट्रंप जो दुनिया का सबसे बड़ा जो इंसानियत का इस वक्त कातिल है, नेतन्याहू, उसका जो सबसे बड़ा सपोर्टर है ट्रंप, उसको नोबेल प्राइज़ के लिए नामजद कर दिया। फिर इसी तरह से अभी गज़ा प्लान को सपोर्ट कर रहे हैं, उसकी आप देख लें कि उसके ऊपर बड़ी तशवीश है पाकिस्तान के अंदर। फिर इसी तरह से
शहबाज शरीफ साहब की आप देख लें कि जो तकरीर है उसको सिर्फ इसलिए कि इमरान खान के बाद ये पॉपुलर हैं, ये भी बहुत पॉपुलर हैं, करोड़ों रुपए लगा के उसके व्यूज़ जो है ये यूट्यूब के ऊपर ले रहे हैं। मतलब हर रोज़ शम्स जुनेजो वाला स्कैंडल देख लें, हर रोज़ इनकी ऐसी चीज़ें आ रही हैं कि अगर किसी एक चीज़ को भी कोई जेन्युइन लीडरशिप उठा ले तो हुकूमत के लिए मुश्किल हो जाए। जो लोगों के लिए मुश्किलात हैं, जो इनकी करप्शन लूट मार है, जो इनके स्कैंडल्स हैं, चीनी स्कैंडल है, आटा स्कैंडल है, जो और मतलब बेशबहा चीज़ें। अभी फिर ये गंदम जो है वो इंपोर्ट करने की तैयारियां कर रहे हैं। तो ऐसे दर्जनों ऐसी चीज़ें हैं कि जिनमें से किसी एक चीज़ को भी अगर उठा लिया जाए और उस मुहिम को चलाने वाले सिंसियर हो तो वो चीज़ हुकूमत के गले पड़ जाएगी। अभी मेरा ख्याल है 14 को या 16 अक्टूबर को मैंने ट्वीट भी किया है, ये जो सरकारी मुलाजमीन है ये एहतजाज करने जा रहे हैं पंजाब सेक्रेटरीट के सामने। तो इरादा इस बार ये है कि इस तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से एक चार्टर दिया जाएगा जिसमें हर शोबा ज़िंदगी के लोगों के लिए चीज़ें होंगी और उनके लिए कैटेगोरिकल जैसे हेल्थ कार्ड की बहाली भी उसमें शामिल होगा, उसमें जो मुफ्त तालीम को यकीनी बनाना भी शामिल होगा, कुछ और चीज़ें होंगी जिसमें लोगों को फौरी तौर पे एक नज़र आएगा कि यार अगर ये हो गया तो हमें फ़ायदा है। उसमें चांसेस हैं कि ज़्यादा लोग निकलेंगे। एक है कि आप इमरान खान की रिहाई की तहरीक के चलाएं, एक है कि आप लोगों के जो इश्यूज़ हैं इस वक्त उनके ऊपर आप एक तहरीक चलाएं और उसके ऊपर लोग निकल भी आएंगे और उस लोगों के निकलने के तहत जो है वो इमरान खान की रिहाई हो जाए। तो इस बार इस रोड मैप को तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान और इस हुकूमत को घर भेजने के लिए एक रोड मैप तैयार कर रही है। और इसमें एक और जो चीज़ ये होगी कि जब ये चार्टर तैयार हो जाएगा तो फिर इसको इस चार्टर को के लिए मुहिम चलाने के लिए ज़रूरी नहीं है कि तहरीक इंसाफ के ही जो मुख्तलिफ शहरों में लोग हैं वो इसको लीड करेंगे, क्योंकि तहरीक इंसाफ की सूरत हाल आपके सामने है, उनके MNAs MPs की सूरत हाल आपके सामने है, उनके टिकट होल्डर्स की सूरत हाल आपके सामने है। तो इस तहरीक के अंदर जिस तरह ज्वाइंट एक्शन कमेटी के अंदर बिल्कुल आम कश्मीर के रहने वाले जो हैं वो आगे बढ़े, बस उनमें यह था कि कमिटमेंट थी, सिंसियर थे, मुखलिस थे, बहादुर थे, दिलेर थे, तो वो आगे बढ़े और आज वो लीडर बन गए, पूरी दुनिया उनको जानती है। तो यहाँ पे भी जो है वो एक चार्टर जो तैयार किया जाएगा उसके अंदर जो उसके अंदर आगे आके लीड करना चाहता है वो लीड करेगा। जरूरी नहीं है कि तहरीक इंसाफ के लोगों की तहरीक, देखिए मेरी जिनसे बात हुई है वो बड़ी सिंसियरिटी के साथ इस पे काम कर रहे हैं, ये चार्टर तैयार कर रहे हैं सारा कुछ, लेकिन अभी भी मुझे जो इसकी मतलब इसकी कामयाबी के अगर ये चार्टर ये दे देते हैं और आवाम के इश्यूज को उसमें हाईलाइट कर देते हैं और सिंसियरिटी से निकल पड़ते हैं तो कामयाबी तो 100% यकीनी है। लेकिन मसला अभी भी वही है कि क्या तहरीक इंसाफ के जो फैसला साज बैठे हैं क्या वो इस चीज को आगे बढ़ने देंगे। मुझे इस तहरीक की कामयाबी में अगर कोई रुकावट नजर आती है तो वो तहरीक इंसाफ के फैसला साज है। बिल्कुल वैसे ही कि अब आप देखें ना, इमरान खान साहब ने अपोजिशन लीडर नामजद कर दिया महमूद खान चकजई साहब को और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब को, 3 माह हो गए हैं। तहरीक इंसाफ की बाहर जो लीडरशिप है वो इन दोनों को अपोजिशन लीडर नहीं बनने दे रही। क्या वो जी अभी उनका केस पेंडिंग है, शायद वो बहाल हो जाए। भाई उन्होंने बहाल नहीं होना, उन्होंने बहाल नहीं होना। हाँ ये जरूर है कि मतलब कुछ लोगों का ये ख्याल है कि शायद उमर अयूब साहब और शिबली फराज साहब दोनों को मतलब इसलिए बहाल करवा दिया जाए कि ये दोनों ना आए, लेकिन मेरा ख्याल है कि मुश्किल हो जाएगा क्योंकि इसमें लीगल इश्यूज बहुत ज़्यादा हैं। तो असल बात यह है कि 3 माह हो गए हैं, कौमी असम्बली में सेनेट में अपोजिशन लीडर नहीं है और अपोजिशन लीडर का मैं पहले भी एक वीडियो में एक्सप्लेन कर चुका हूँ, शायद आपको इस चीज़ का अंदाज़ा ना हो कि ये कितने पावरफुल ऑफिसेज हैं। ये इतने पावरफुल ऑफिसेज हैं कि इन ऑफिसेज की डेली रिपोर्टिंग होती है, तमाम एम्बेसीज में रिपोर्ट बनती है कि पाकिस्तान में जो कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर हैं वो क्या कह रहे हैं, सेनेट के अपोजिशन लीडर क्या कह रहे हैं। ये इतने अहम ऑफिसेज हैं, इंटरनेशनल मीडिया इनको कवर करता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट ऑफिसेज हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं असम्बली के अंदर। लेकिन तहरीक इंसाफ की जो बाहर इस वक्त फैसला साज की आदत है वो नहीं चाहते कि ये दोनों आए, क्योंकि जाहिर है ये दोनों चाबी वाले खिलौने नहीं है, ये बुज़दिल नहीं है, ये तो फिर बात करेंगे, फिर तहरीक इंसाफ के जो MNAs जो 2 नंबरी कर जाते हैं वो नहीं कर पाएंगे। तो मतलब मसला ये है कि तहरीक इंसाफ की जो बाहर लीडरशिप है ना, जो फैसला साज, उनके अंदर सबसे बड़ा मसला है, वो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान को भी आगे नहीं बढ़ने देते, उसकी राह में भी रुकावटें डाल देते हैं। तो अभी आपने देख लिया था कि मिशन नूर वाले मामले में कैसे कौन कौन एक्टिव हुआ और सारे मामले को कंट्रोवर्शियल बना दिया। तो बहरहाल जी 12 अक्टूबर को इजलास जो है वो तलब कर लिया गया है और इसके अंदर एक बुनियादी फैसला हो जाएगा कि एक चार्टर जो है वो तैयार किया जाएगा, उसके लिए एक कमेटी बन जाएगी, कुछ लोग पहले से इस पे काम भी कर रहे हैं और उस चार्टर को अनाउंस करने के बाद मेरी इंफॉर्मेशन ये है कि हुकूमत को एक डेडलाइन दी जाएगी
اور حکومت کو ڈیڈ لائن دی جائے گی 45 دن کی بھی ہو سکتی ہے، 50 دن کی بھی ہو سکتی ہے، 2 ماہ کی بھی ہو سکتی ہے، وہ جو بھی ہوگا، اور ان 2 ماہ کے اندر تحریک تحفظ یعنی پاکستان کے پلیٹ فارم سے گھر گھر، گلی گلی، بازاروں میں، چوکوں میں، چوراہوں میں، ہر جگہ جو ہے اس چارٹر کو لے جایا جائے گا، اس کو پرنٹ کر کے، اس کو ویڈیوز کی صورت میں، اس کو ویڈیو پیغامات کی صورت میں، اس کو لوگوں کی انڈورسمنٹ اس کے اوپر لی جائے گی، عام آدمی کو اس کے اوپر ایک جو ہے وہ عام آدمی کا ایک ایشو بنا دیا جائے گا، بحث ہوگی، ہر جگہ بات ہوگی، اس کے ذریعے ایک دباؤ بڑھایا جائے گا، اور پھر ایک کے بعد دوسری کے بعد تیسری، پھر چوتھی، اس طرح سے ایکٹیویٹیز کر کے اور پھر بڑے پلان کی طرف جایا جائے گا۔ اس بار پلان یہ ہے کہ بجائے عمران خان کی رہائی کی تحریک کو ڈائریکٹ لے جانے کے بجائے عوامی ایشوز کو ہائی لائٹ کر کے عوام کے جو مفادات کا جو چارٹر ہے، جیسے اس میں پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں کے حوالے سے کہا جائے گا کہ اتنی فی لیٹر کمی پیٹرول میں کریں، اتنی ڈیزل میں کریں، بجلی کی فی یونٹ قیمت میں اتنی کمی کریں۔ اب یہ وہ چیزیں جو ہر پاکستانی کہے گا یار یہ تو بڑی زبردست چیز ہے کہ یہ نکل رہے ہیں کہ پیٹرول سستا کرو، ڈیزل سستا کرو، بجلی سستی کرو، ہیلتھ کارڈ بحال کرو، صحت کی سہولیات دو۔ تو اس طرح کا جو چارٹر ہے اس میں بالکل کامیابی کے چانسز ہیں، کیونکہ ہر پاکستانی بیزار ہے، انسرٹینٹی آپ کے سامنے ہے، بے روزگاری آپ کے سامنے ہے، غربت آپ کے سامنے ہے، لوگوں کے اندر اس نظام کے حوالے سے، حکومت کے حوالے سے سینٹیمنٹس آپ کے سامنے ہیں۔ تو اس وقت ماحول تو گراؤنڈ کے اوپر بنا ہوا ہے، حکومت نے ایسی چیزیں کی ہیں کہ لوگ نکل سکتے ہیں، بشرطے کہ جو نکالنے والے ہوں، جو لیڈ کرنے والے ہوں، وہ سنسیئر ہوں، وہ بیچ راستے کے غداری کر کے چھوڑ کے نہ چلے جائیں۔ تو بہرحال جی دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا کب تک چارٹر یہ تیار ہوتا ہے اور کس طرح سے چیزیں آگے بڑھتی ہیں، اور نظر رکھنی پڑے گی تحریک انصاف کی باہر لیڈرشپ پر کہ وہ کیسے ایک بار پھر اس میں استعمال ہوتے ہیں اور اس کے راہ میں رکاوٹیں ڈالتے ہیں۔ جاتے جاتے بس آخر میں جمیل بہرام جن کو جبری طور پہ گمشدہ کیا گیا ہے ان کے والے سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے فلسطین کے حق میں بات کی، انہوں نے اسرائیل کے خلاف بات کی، انہوں نے شاید سینیٹر مشتاق صاحب کے حوالے سے بھی بات کی، لیکن مین تو انہوں نے فلسطین کے بہرحال حق میں بات کی، اور وہ جبری طور پر گمشدہ ہیں، تو ان کو جو ہے وہ اگر ان کو جرم کیا ہے جو پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق جرم ہے تو ان کو عدالت میں پیش کیا جائے، ورنہ ان کو فوری طور پر رہا کیا جائے۔ بڑی تکلیف دہ وہ ویڈیو تھی جس طرح سے ان کی فیملی جو ہے انہوں نے جو ویڈیو ریکارڈ کرائی، رفتار جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے، رفتار جو پلیٹ فارم ہے، بڑا زبردست پلیٹ فارم ہے، رفتار کے پلیٹ فارم سے وہ ویڈیو جاری ہوئی ہے، تو ان کو فوری طور پہ رہا کیا جانا چاہیے، اور اگر کوئی جرم انہوں نے کیا تو ان کو قانون کے مطابق عدالتوں کے اندر پیش کیا جائے، اور یہ کوئی طریقہ نہیں ہے اس طرح سے لوگوں کو جبری طور پہ گمشدہ کرنا اور بہنوں کے سامنے، فیملی کے سامنے اس طرح سے تشدد کر کے گرفتار کرنا، اس سے فائدہ نہیں نقصان ہوتا ہے۔ مدینہ سوموار کا ویسے تو آپ سے کچھ دیر بعد اڈیالہ جیل سے بڑی خبر آئے گی، کیونکہ آج تو شخانہ 2 کیس کی سماعت ہے، اور میرا خیال یہ ہے کہ آخری یہ 3-4 سماعتیں ہوں گی، اگر بہت زیادہ بھی ہوگی تو 3 سے 4 سماعتیں ہوں گی، کیونکہ جائی صاحب شاہ رخ ارجمن صاحب بہت جلدی میں نظر آتے ہیں اس کیس کو کنکلوڈ کرنے کے حوالے سے۔ تو دیکھتے ہیں آج عمران خان صاحب کی ان کی بہنوں سے ملاقات ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے تو کیا گفتگو باہر آتی ہے۔ لیکن ایک اہم چیز مجھے پتہ چلی ہے جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، کہ آپ نے دیکھا کہ یہ جو اے جے کے میں جو کچھ ہوا ہے، جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی جو ان کو کامیابی ملی، اور ان کو جو کامیابی ملی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کو، اس کی وجہ لوگوں کا ان پر اعتماد تھا، اور ان کا جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے لیڈرز ہیں جو بالکل عام وہاں کے رہنے والے ہیں اور کوئی پولیٹیکل لیڈرز نہیں ہیں، ان کی اپنے لوگوں کے ساتھ کمٹمنٹ، آزاد کشمیر کے ساتھ کمٹمنٹ، اس کاز کے ساتھ کمٹمنٹ، اور لوگوں کا ان پہ اعتماد، تو اس کی وجہ سے، اور اتحاد، ان 3 چیزوں کی وجہ سے آزاد کشمیر کے اندر لوگوں کو اتنی بڑی فتح جو ہے وہ ملی ہے، کہ وہ حکومت جس نے پہلے یہ پروپیگنڈا کیا اور یہ کہا کہ جناب یہ تو ایجنٹ ہیں اور یہ راک ایجنٹ ہیں، کیونکہ پاکستان میں آپ کو پتہ 2 ہی چیزیں چلتی ہیں، جب ہم انڈیا کے خلاف ایک یہاں پہ چیزیں چل رہی ہوتی ہیں تو ہر کوئی راک ایجنٹ ہوتا ہے، اور جب ہم افغانستان کے خلاف چیزیں کر رہے ہوتے ہیں تو پھر اس وقت ہر کوئی افغانستان کا جو ہے وہ ایجنٹ بن جاتا ہے۔ تو بڑی پروپیگنڈا کیا گیا، الزامات لگائے گئے، اب کہاں ہیں وہ چابی والے کھلونے، وہ مکروہ کردار جو حملے کر رہے تھے جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے اوپر اور ان کے لیڈرز کے اوپر؟ تو آپ بتائیں نا، اب کیوں ان کے ساتھ معاہدہ کیا؟ اگر وہ دہشت گرد ہیں، اگر وہ راک ایجنٹ ہیں تو آپ نے معاہدہ کیوں کیا؟ وہ راک ایجنٹ نہیں تھے، وہ دہشت گرد نہیں تھے، وہ پاکستان کے اینٹی نہیں ہیں، وہ اپنے لوگوں کے ساتھ سنسیئر ہیں، اور انہوں نے اس سنسیئرٹی کی وجہ سے انہوں نے ایک کامیابی حاصل کی ہے۔ باقی کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ حکومت نے ان کو ٹریپ کیا ہے اور مطالبات پورے نہیں ہوں گے، تو یہ یقین رکھیے کہ آزاد کشمیر کے لوگوں نے
2 بار جو فتح حاصل کی ہے تو تیسری بار بھی نکلنا ان کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے، اور وہ تیسری بار نکلے تو پھر وہ بہت سے لوگوں کا سیاسی سر جو ہے وہ لے کر جائیں گے۔ تو میرا نہیں خیال کہ یہ ایک ٹریپ ہے، میرا خیال ہے کہ ان کو ان کے بہت سے مطالبات، جائز مطالبات ماننے پڑیں گے، اور بہت بڑی کامیابی آزاد کشمیر کے لوگوں نے حاصل کی ہے۔ تو جب یہ کامیابی انہوں نے حاصل کیا، اور اس سے پہلے آپ دیکھیں کہ یہاں پہ ہمارے اس خطے میں جو کچھ سری لنکا کے اندر ہوا، جو بنگلہ دیش کے اوپر ہوا کے اندر ہوا، جو نیپال کے اندر ہوا، تو ان ساری چیزوں کو بہت جو ہے وہ غور سے کچھ لوگ جو ہیں وہ پاکستان کے اندر دیکھ رہے ہیں کہ یار ان لوگوں نے کیسے کامیابی حاصل کر لی، اب آزاد کشمیر والوں نے کیسے کامیابی حاصل کر لی، ان 3 ملکوں میں نوجوان نکلے، اسٹوڈنٹ نکلے، یوتھ نکلی، اور کیسے انہوں نے حکومتوں کا تختہ جو ہے وہ الٹ دیا۔ تو پاکستان کے اندر کروڑوں لوگ عمران خان کے ووٹر ہیں، حامی ہیں، اور حالات پاکستان کے اندر جو حکمرانوں کی کرپشن اور لوٹ مار ہے، وہ نہ تو نیپال کے حکمرانوں کی تھی اتنی، نہ سری لنکا والوں کی تھی، نہ بنگلہ دیش والوں کی تھی، اور بنگلہ دیش کی تو معاشی صورتحال ہم سے بہت بہتر تھی، روزگار بہت بہتر تھا لوگوں کا، پھر بھی وہاں پہ حکومت جو ہے وہ چلی گئی۔ تو یہاں پہ حالات اتنے زیادہ لوگوں کے لیے مشکل ہیں، کروڑوں لوگ خطۂ غربت سے نیچے ہیں، 12-13 کروڑ لوگ خطۂ غربت سے نیچے ہیں، مہنگائی کی ایک نئی لہر جو ہے وہ اٹھ چکی ہے، مہنگائی کا ایک نیا طوفان آ چکا ہے، میڈیسنز مہنگی ہو رہی ہیں، اور پھر دوسری طرف آپ نے عثمان حنیف صاحب کی خبر پڑی ہوگی کہ سپٹمبر کے اندر ٹیکسٹائل کی جو ایکسپورٹس وہ 12% جو ہیں وہ کم ہو گئی ہیں، تو کارخانے بند ہو رہی ہیں، ملیں بند ہو رہی ہیں، انڈسٹریز بند ہو رہی ہیں، صنعتیں بند ہو رہی ہیں، اور لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں، روزگار کے نئے مواقع نہیں ہیں، اور حکومت جو ہے اس کی وہ صرف اربوں روپے کے اشتہارات دے رہی ہے۔ پچھلے 3-3.5 سالوں کے اندر میڈیا کو 50 ارب روپے کے اشتہارات دیے گئے ہیں، تو کوئی حکومت کا فوکس نہیں ہے، نہ یہ عوام کے ووٹوں سے آئے ہیں، نہ ان کو عوام کی فکر ہے۔ پھر جو بڑی بڑی چیزیں ہو رہی ہیں اس کے اوپر بھی عوام کو کوئی پتہ نہیں ہے، جو پاکستان کے بہاف پہ جو بڑے بڑے فیصلے ہو رہے ہیں، پاکستانی وہ اس میں کہیں بھی ایگزسٹ نہیں کرتے، پاکستان کی یہ حکومت نمائندہ حکومت نہیں ہے۔ تو اتنا کچھ ہونے کے باوجود یہ سسٹم کو اتنا ٹف ٹائم اس وقت کی اگر آپ بات کریں تو تحریک انصاف جو اپوزیشن کی جماعت ہے وہ نہیں دے پا رہی جو اس کو دینا چاہیے۔ مثلا آپ دیکھیں عمران خان کی رہائی کی کوئی بات ہی نہیں ہوتی، عمران خان کی رہائی کا کوئی ان کے پاس روڈ میپ نہیں ہے، 26 آئینی ترمیم کو ختم کروانے کا کوئی روڈ میپ نہیں ہے۔ ابھی آپ دیکھ لیں کہ وکلا کے جو الیکشن چل رہے ہیں، 16 اکتوبر کو اہم ترین الیکشن ہونے جا رہا ہے سپریم کورٹ بار کا، اور پچھلی بار بھی سپریم کورٹ بار کا جو پی ٹی آئی کا حمایت یافتہ امیدوار ہارا تھا اس کی وجہ کے پی کے سے اس کی شکست تھی۔ اس بار بھی کوئی پی ٹی آئی کی وہ ہلچل آپ کو نظر نہیں آتی، یعنی حامد خان صاحب کر رہے ہیں موو کر، حامد خان صاحب کا تو گروپ ہے ظاہر ہے، وہ ایک کمپین چلائے ہوئے ہیں، سلمان اکمل راجہ صاحب بھی آپ کو ایونٹس میں نظر آ رہے ہیں، لیکن تحریک انصاف پوری کی پوری بطور جماعت جس طرح سے ان کو اس پہ فوکس کرنا چاہیے سپریم کورٹ بار کے الیکشن میں، ان کا فوکس نہیں ہے، ان کو شاید ادراک بھی نہیں ہے تحریک انصاف کو کہ یہ الیکشن کتنا امپورٹنٹ الیکشن ہے۔ اور باقی حسان نیازی اگر آج جیل میں نہ ہوتے تو پھر میں آپ کو کہہ سکتا تھا کہ یہ 100 نہیں 1000% یہ الیکشن تحریک انصاف کے حمایت یافتہ توفیق قاسم بٹ صاحب جیت جائیں گے، لیکن ظاہر ہے تحریک انصاف وہ فوکس نہیں ہے، اور شاید کہا بھی گیا ہو کہ آپ نے اس کو فوکس نہیں کرنا ہے، کیونکہ سپریم کورٹ بار کا جو الیکشن ہے وہ اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ چیف جسٹس پاکستان نے ہر بڑے یہ جو فیصلہ ہوتا ہے عدلیہ کی، جو ایک آپ سمجھیں کہ جو ایک منصوبے ہوتے ہیں، پلانز ہوتے ہیں، جوڈیشل پالیسیز، اور ان ساری چیزوں میں چیف جسٹس پاکستان نے جو وائس چیئرمین ہوتے ہیں پاکستان بار کونسل کے ان کو، اور سپریم کورٹ بار کے صدر کو آن بورڈ رکھنا ہوتا ہے۔ یہ بہت عام فورم ہے، حکومت نے جو ہے وہ پلاٹ دیے، بہت کچھ کیا، لیکن تحریک انصاف اگر اس کو سنجیدہ لے تو ابھی بھی اپسیٹ جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ خیر چیزیں اس طرح سے نہیں ہیں۔ اب اطلاع یہ ہے کہ